दाने ढूंढ रही थी तो एलियन शिप आ जाता है और एलियन शिप आता है और देखते ही देखते टूनी चिड़िया को भी उठाकर चांद पर ले जाता है। एलियन शिप जमीन से चांद की तरफ चला जाता है। एलियन शिप सारे परिंदों को चांद पे ले आता है और यहाँ पे सारे परिंदे परेशान खड़े हैं और कुछ एलियन उनके सामने खड़े हैं और एलियन शिप भी काफी सारे उनके पास खड़े हैं और वो देख रहे हैं और आपस में परेशानी में बातें कर रहे हैं। या अल्लाह, हम कहाँ आ गए हैं? ये तो हमारी दुनिया नहीं है। जैसे ही वो बातें कर रही होती है, एक दूसरे से परेशान होती है कि हमारा क्या बनेगा, तो थोड़ी देर बाद एलियन का बॉस आ जाता है। खुश आमदीद जंगल के वासियों, मुझे मालूम है आप सब परेशान हैं। क्या क्या तुम उर्दू बोल सकते हो? ये तो कमाल हो गया, हमारी जुबान जानते हो। जी हाँ, मैं आपकी जुबान समझता और बोल सकता हूँ। आप सबको यहाँ लाने का एक खास मकसद था। मैं आपको अपनी कहानी सुनाना चाहता हूँ। ये कहानी हजारों साल पुरानी है। किसकी कहानी? और हमारा यहाँ क्या काम है? हमारे बच्चों का क्या होगा? हमारे बच्चे पीछे रह गए और हम यहाँ क्या करेंगे? सब्र कीजिए टूनी चिड़िया, ये कहानी आपसे जुड़ी है। मेरे परदादा और परदादी आज से हजारों साल पहले आप ही की जमीन पर उसी जंगल में रहा करते थे। वो भी आप ही की तरह नन्हे और प्यारे परिंदे थे। क्या क्या कहा? परिंदे थे? तुम भी परिंदे थे? जी हाँ, मेरे अबाओ अजदाद भी आप ही की तरह परिंदे थे, लेकिन वो हमसे ज्यादा ज़हीन और साइंस मिजाज के मालिक थे। वो जंगल में अपने तजर्बात करते थे, लेकिन आपके जंगल के बाकी जानवर वो इन्हें बहुत तंग करते थे। वो इनके छोटे होने का मजाक उड़ाते थे, इन्हें अपने तजर्बात नहीं करने देते थे। ऐसा क्या था? हमें तो नहीं पता था। हाँ मोर, जंगल के जानवरों ने उन पर जमीन तंग कर दी थी और वो इतने मायूस हो गए, उन्होंने एक बड़ा फैसला किया। उन्होंने अपनी जहानत और साइंस का इस्तेमाल किया और एक ऐसा जहाज बनाया जिसमें बैठकर वो इस चांद पर आ गए। जंगल के जानवरों ने जब जमीन तंग की तो वो चांद पर आ गए। यहाँ आकर उन्होंने अपनी नस्ल शुरू कर दी और अपनी साइंस को मजीद तरक्की दी। आज हम जो भी हैं उन्हीं की बदौलत हैं। तो फिर तुम सब हमारे हमारे ही खानदान के हो? बिल्कुल कालू कौवा, हम सब आपस में रिश्तेदार हैं, हजारों साल पुराने रिश्तेदार। इसीलिए हम आपको यहाँ के लेकर आए हैं। हम नहीं चाहते कि आपके साथ भी वही हो जो हमारे आबाओ अजदाद के साथ हुआ था। कि तो क्या तुम हमें यहाँ रखने आए हो? यहाँ क्या मिलेगा हमें? यहाँ तो कुछ भी नहीं है। हम आपको यहाँ हर चीज देंगे। हमारे पास लेबॉर्ट्रीज हैं जहाँ हम सब कुछ बना सकते हैं। ताज़ा दाने, मीठे फल, साफ पानी, हर चीज जो आप चाहेंगे। आपको कोई तकलीफ नहीं होगी। आप हमारे साथ यहाँ चांद पर रहें, अमन से, सुकून से। ये सब बहुत खूबसूरत है और आपका शुक्रिया, लेकिन ये हमारी जगह नहीं है। हमारे बच्चे जंगल में हैं, वहाँ दरख्त है, हमारी हवा है। हम वहाँ की मिट्टी की खुशबू के बगैर नहीं रह सकते। तुमने हमारे आबाओ अजदाद की कहानी सुनाई, वो एक मजबूरी थी, लेकिन हम अपनी जमीन नहीं छोड़ सकते। हम अपने जंगल में मेहनत करते हैं, हमें अपना घर, अपना आसमान चाहिए। तुम चाचा हमें कितनी ही आशाइशें दे दो, हम इस खुली फिजा के बगैर जिंदा नहीं रह सकते, जहाँ हम अपने पर फैला कर उड़ सकें। मैं तुम्हारी मेहमान नवाजी का शुक्रगुजार हूँ, लेकिन हम तुम्हारे साथ यहाँ नहीं रह सकते। हमारी दुनिया, हमारा घर, हमारा जंगल है। मुझे तो यकीन नहीं आ रहा कि हम इतनी दूर आ गए हैं। ये तो चांद है, मैंने किताबों में पढ़ा था। और ये एलियन, ये तो बिल्कुल चुप है, कुछ बोलते ही नहीं।
میری تو سمجھ سے باہر ہے کہ یہ ہمیں کہاں لے آئے ہیں، ان کا مقصد کیا ہے، یہ ہمیں کیا کریں گے، اور یہ ہمیں مسلسل گھور رہے ہیں۔ ان کی آنکھوں میں کوئی تاثر نہیں ہے، کوئی خوشی نہیں، کوئی حوصلہ نہیں، کوئی غم نہیں، کوئی غصہ نہیں، بس خالی خالی نگاہیں، جیسے ہم کوئی کھلونا ہو ان کے لیے۔ مجھے تو لگتا ہے کہ یہ یہاں ہم کو قید کر کے رکھیں گے، ہو سکتا ہے یہ کوئی تجربہ کرنا چاہتے ہوں ہم پر، اس لیے تو یہ ہمیں اپنی دنیا سے اٹھا کر لائے ہیں۔ کون سا تجربہ؟ کیا یہ ہمیں نقصان پہنچائیں گے؟ مجھے تو صرف دانے اور پانی کی فکر ہے، یہاں تو کچھ بھی نہیں ہے۔ میرے ننھے بچے، میرے ٹنو اور منی، وہ جنگل میں اکیلے رہ گئے ہوں گے، ان کا کیا ہوگا، انہیں کون سنبھالے گا؟ کاش میں انہیں لے آتی۔ نہیں بیٹی، اچھا ہوا تم انہیں نہیں لائی، کم از کم وہ محفوظ تو ہیں۔ ہمیں بس یہی سوچنا ہے کہ اب ہم کیا کریں گے، ہم یہاں سے بھاگ کیسے سکتے ہیں؟ بھاگنے کی تو کوئی ضرورت نظر نہیں آئی چچا، ان کا جہاز کتنا بڑا ہے اور یہ خود تو چھوٹے چھوٹے ہیں، مگر ہم یہاں سے بھاگ کر جائیں گے بھی تو کہاں، یہ تو چاند ہے، اور جہاز کیسے چلائیں گے ہمیں تو جہاز نہیں چلانا آتا، اور وہ تو سارے سائنسی لگتے ہیں جیسے یہ کوئی بہت بڑے سائنسدان ہو۔ کاش کالو کوا کی بات مان لی ہوتی، میں نے تو پہلے ہی کہا تھا کہ یہ ایلین کچھ گڑبڑ کریں گے، مگر کوئی یقین ہی نہیں کر رہا تھا۔ اب دیکھو سب یہاں پھنس گئے ہیں۔ اب تو ہمارا کیا ہوگا؟ ہم ہمیشہ یہیں رہیں گے اس ویران جگہ پر، نہ کوئی درخت، نہ کوئی پھول، نہ کوئی دانا، بس پتھر پتھر اور عجیب ریت ہی ریت پڑی ہے۔ اب ہم کیا ریت کھائیں گے؟ میں تو بھوک سے مر جاؤں گا۔ مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آ رہا، بالکل عجیب سا لگ رہا ہے۔ ان کا مقصد کیا ہے؟ بس یہی سوال میرے ذہن میں گھوم رہا ہے۔ اگر آپ نے یہی فیصلہ کیا ہے تو میں آپ کے جذبات سمجھ سکتا ہوں۔ آپ پہ کوئی زبردستی نہیں ہوگی، جیسا آپ چاہیں گے ویسا ہی ہوگا۔ بس میں نے سوچا کہ آپ کو یہاں لایا جائے اور چاند دکھایا جائے، اور چاند دیکھنے کے بعد ہو سکتا ہے آپ یہاں مان جائیں، لیکن میں کبھی زبردستی نہیں کرتا۔ اگر ہم زبردستی کرتے تو ہم کبھی بھی اتنی ترقی نہ کرتے۔ اگر آپ واپس جانا چاہتے ہیں تو میں سب کو واپس چھوڑ دوں گا۔ میں اپنے فوجیوں کو کہتا ہوں کہ وہ تم کو واپس چھوڑ دے۔ ایلین کے باس نے جب دیکھا کہ پرندے یہاں پہ کوئی بھی راضی نہیں ہے رہنے کے لیے تو وہ بہت اچھا تھا۔ اس نے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ ان کو واپس ان کی زمین پہ چھوڑ آئے، اور سارے سپاہی اپنے ایلین شپ میں انہیں ڈال کر سارے پرندوں کو ان کی زمین پہ چھوڑنے چلے جاتے ہیں، اور تھوڑی دیر بعد ان کا ایلین شپ زمین پہ آ جاتا ہے اور سارے پرندے زمین پہ لینڈ کر جاتے ہیں۔ اب سارے پرندے بہت خوش ہیں، وہ ایک دوسروں سے باتیں کر رہے ہیں کہ انہوں نے چاند کی سیر کی ہے اور وہ بہت خوش ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے تاکہ آپ ایسی ویڈیو اور دیکھ سکیں۔